बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूदो सलाम बर मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम। मिसबाहुद्दुजा यूनिवर्सिटी की तरफ से मिसबाहुस्सरफ के दूसरे लेक्चर के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम फेल माजी मालूम पे बात करेंगे। याद रखें, फेल माजी उस फेल को कहते हैं जो गुजरा हुआ जमाना बताए, जैसे ज़ारबा उस एक मर्द ने मारा। अरबी जबान में ज्यादातर अफ़आल 22 औज़ान पर आते हैं, यानी 22 औज़ान पर आते हैं। लिहाजा मशहूर अबवाब 22 हुए जिन पर तफसील से बात करते हैं। सलासी मुजर्रद सही के 6 बाब हैं, जिनमें पहला बाब है फ़अला यफ़इलु, जैसे अज़्ज़रबो मारना। इसका फेल माजी मालूम है ज़ारबा उस एक मर्द ने मारा। दूसरा बाब है फ़अला यफ़उलु, जैसे अन-नस्र मदद करना। इसका फेल माजी मालूम है नासरा उस एक मर्द ने मदद की। तीसरा बाब है फ़ाइला यफ़अलु, जैसे अल इल्म जानना। फेल माजी मालूम है इसका आलिमा उस एक मर्द ने जाना। चौथा बाब है फ़अला यफ़अलु, जैसे अल मनअ रोकना। फेल माजी मालूम है इसका मनअ उस एक मर्द ने मना किया। पांचवा बाब है फ़ाइला यफ़इलु, जैसे अल हिस्बानु गुमान करना। फेल माजी मालूम है इसका हासिबा उस एक मर्द ने गुमान किया। छठा बाब है फ़अला यफ़उलु, जैसे अश-शर्फ़ बुजुर्ग होना। फेल माजी मालूम है इसका शारफा, यानी वो एक मर्द बुजुर्ग हुआ। सलासी मजीद फी के 12 बाब हैं। याद रखें, सलासी मजीद फी में कुछ हरूफ असली होते हैं और कुछ जायद। अगर आपको हरूफ असली और हरूफ जायद में पहचान नहीं होगी तो सलासी मजीद फी के लफ्ज का माना डिक्शनरी में देखना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। फर्ज करें आपको अकरमा का माना नहीं आता, आपके पास अरबी की डिक्शनरी भी मौजूद है। अगर आप उर्दू की डिक्शनरी की तरह अलिफ, काफ और रा की लिस्ट में उसका माना देखेंगे तो आपको नहीं मिलेगा। आपको चाहिए कि पहले अकरमा में हरूफ असली की पहचान करें। ये अकरमा अफ़अला के वजन पर है, लिहाजा उसमें काफ, रा, मीम हरूफ असली है। अब आप लुगत खोलें, डिक्शनरी खोलें और कारोमा की लिस्ट में लफ्ज अकरमा आपको मिल जाएगा। अब आप इस टेबल पर गौर करें। सलासी मजीद फी के 12 अबवाब की तफसील ये है। पहला बाब है बाबे इफ़आल, जैसे अल इकरामो इज्जत करना। फेल माजी मालूम है इसका अकरमा, यानी उस एक मर्द ने इज्जत की। दूसरा बाब है बाबे तफ़ईल, जैसे अत तसरीफ फेरना। फेल माजी मालूम है इसका सर्रफा, उस एक मर्द ने फेरा। तीसरा बाब है बाबे मुफाला, जैसे अल मुजारबत एक दूसरे को मारना। फेल माजी मालूम है इसका ज़ारबा, उस एक मर्द ने दूसरे को मारा। चौथा बाब है इसका बाबे तफ़ाउल, जैसे अत तसर्रुफ तसर्रुफ करना। फेल माजी मालूम है इसका तसर्रफा, उस एक मर्द ने तसर्रुफ किया। पांचवा बाब है बाबे तफ़ाउल, जैसे अत तज़ारुब एक दूसरे को बहुत मारना। माजी मालूम है इसका तज़ारबा, उस एक मर्द ने दूसरे को बहुत मारा। छठा बाब है बाबे इफ्ताल, जैसे अल इक्तिसाब कमाना। माजी मालूम है इसका इक्तसबा, उस एक मर्द ने कमाया। सातवां बाब है बाबे इनफिआल, जैसे अल इंसिराफ लौटना। फेल माजी मालूम है इसका इन सराफा, वो एक मर्द लौटा। आठवां बाब है बाबे इस्तिफ़आल, जैसे अल इस्तिखराजो इस्तंबात करना या निकालना।
माजी मालूम है इसका इस्तखरजा, उस एक मर्द ने निकाला। नमा बाब बाबे इफ़इलाल, जैसे अल इहमिरारो, सुर्ख होना, इसका फेल माजी मालूम है इहमर्रा, वो एक मर्द सुर्ख हुआ। 10वां बाब है बाबे इफ़इलाल, जैसे अल इहमिरारो, ज्यादा सुर्ख होना, फेल माजी मालूम है इसका इहमारा, वो एक मर्द बहुत सुर्ख हुआ। 11वां बाब है बाबे इफ़इवाल, जैसे अल इजलिवाजो, तेज जाना, माजी मालूम है इसका इजलवजा, वो एक मर्द तेज गया। 12वां बाब है बाबे इफ़इआल, जैसे अल इहदीदाबो, कुबड़ा होना यानी कमर का टेढ़ा होना, फेल माजी मालूम है उसका इहदौदबा, वो एक मर्द कुबड़ा हुआ। इस तरह रुबाई मुजर्रद सही का एक बाब है बाबे फ़अलतुन, जैसे अदहरजतु, पत्थर वगैरह का लुढ़काना, फेल माजी मालूम है इसका दहराजा, उस एक मर्द ने लुढ़काया। रुबाई मजीद फी के 3 बाब हैं। पहला बाब है बाबे तफ़ाअलुल, जैसे अत्तदहरुजो, पत्थर वगैरह का लुढ़काना और पलटना, फेल माजी मालूम है इसका तताहरजा, उस एक मर्द ने लुढ़काया और पलटा। बाबे इफ़इलाल, जैसे अल इहरिंजामो, इकट्ठा होना, फेल माजी मालूम है उसका इहरंजमा, वो एक मर्द इकट्ठा हुआ। और तीसरा बाब है बाबे इफ़इलाल, जैसे अल इक्शेरारो, खौफ या सर्दी की वजह से रोंगटे खड़े होना, फेल माजी मालूम है इसका इक्शारा, वो एक मर्द के, उस एक मर्द के रोंगटे खड़े हुए। अब आप इस टेबल पर गौर करें, फेल माजी मालूम के मशहूर औजान भी 22 हुए। जैसे हम बयान कर चुके हैं, इस टेबल में हम एक जगह लिख रहे हैं सलासी मुजर्रद सही, ज़ाराबा, नासरा, आलिमा, मनाआ, हासिबा, शारोफा, ये 6 वजन पे फेल माजी मालूम आ रही है सलासी मुजर्रद सही के। सलासी मजीद फी सही, इसके फेल माजी मालूम के 12 औजान है, गौर कीजिएगा। अक्रमा, सर्रफा, ज़ारबा, तसर्रफा, तज़ारबा, इक्तसबा, इंसरफा, इस्तखरजा, इहमर्रा, इहमारा, इजलवजा, इहदौदबा। रुबाई मुजर्रद सही का एक ही वजन है दहरजा। रुबाई मजीद फी सही के 3 वजन है जो फेल माजी मालूम के हैं, तदहरजा, इहरंजमा, इक्शाअर्रा। अब हम फेल माजी मालूम की गर्दान करते हैं। याद रखें इसके टोटल 14 सीगे होते हैं, इसका हम माना भी बताएंगे। तो ये 22 के 22 फेल माजी मालूम जो अभी हमने पढ़े, उनमें हर एक के 14 सीगे हैं और उनकी इसी तरह ही गर्दान होती है। अब हम ज़राबा की गर्दान करते हैं जो कि इसके 14 सीगे हैं। ज़राबा, ज़राबा, ज़राबू, ज़राबत, ज़राबता, ज़राबना, ज़राबता, ज़राबतोमा, ज़राबतुम, ज़राबते, ज़राबतोमा, ज़राबतुन्ना, ज़राबतो, ज़राबना। आपने गौर किया, ज़राबा वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है जिसका माना है उस एक मर्द ने मारा। ज़राबा ये तस्निया मुज़क्कर गायब का सीगा है, माना है उन 2 मर्दों ने मारा। ज़राबू ये जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है जिसका मतलब है उन सब मर्दों ने मारा। ज़राबत ये वाहिद मुन्नस गायब का सीगा है जिसका माना है उस एक औरत ने मारा। ज़राबता ये तस्निया मुन्नस गायब का सीगा है
جس کا مطلب ہے ان دو عورتوں نے مارا. ضربنا جمع مؤنث غائب کا صیغہ ہے جس کا معنی ہے ان سب عورتوں نے مارا. ضربتا یہ واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے جس کا مطلب ہے تو ایک مرد نے مارا. ضربتما تثنیہ مذکر حاضر کا صیغہ ہے تم دو مردوں نے مارا. ضربتم جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے جس کا معنی ہے تم سب مردوں نے مارا. ضربتے واحد مؤنث حاضر کا صیغہ ہے جس کا معنی ہے تو ایک عورت نے مارا. ضربتما یہ تثنیہ مؤنث حاضر کا صیغہ ہے جس کا معنی ہے تم دو عورتوں نے مارا. ضربتن یہ جمع مؤنث حاضر کا صیغہ ہے جس کا معنی ہے تم سب عورتوں نے مارا. ضربتو یہ متکلم کا صیغہ ہے، مؤنث کے لیے بھی آتا ہے واحد متکلم کا صیغہ اور مذکر کے لیے بھی آتا ہے ضربتو میں ایک مرد نے مارا یا میں ایک عورت نے مارا. ضربنا یہ جمع متکلم کا صیغہ ہے، ہم سب نے مارا یا ہم دونوں نے مارا. یہ بھی مؤنث کا صیغہ بھی ہے اور مذکر کا صیغہ بھی ہے. دوبارہ پہلے والے ٹیبل پر ذرا غور کریں. ہم بتا چکے ہیں فعل ماضی معلوم کے مشہور وزن 22 ہیں. ہم نے ضاربہ کی گردان کی ہے اور اس طرح ایک اور میں گردان کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو مزید واضح ہو جائے. ثلاثی مزید فی کی صحیح کی میں گردان کر رہا ہوں. اکرما یاد رکھیں اس کے بھی 14 صیغے ہیں. اکرما اکرما اکرمو اکرمت اکرمتا اکرمنا اکرمتا اکرمتما اکرمتم اکرمتے اکرمتما اکرمتن اکرمتو اکرمنا. باقی تمام کی تمام گردانیں آپ نے خود ہی یاد کرنی ہے، ان کا معنی بھی یاد کرنا ہے تاکہ اچھی طرح آپ کو سمجھ آ جائے. یاد رکھیں اگر آپ نے 2-4 دفعہ گردان کو دہرا لیا اور آپ نے اس کو اچھی طرح سمجھا یاد ہو گیا ہے، یہ گردان یاد نہیں ہوگی. آپ کو چاہیے کہ تسبیح لے لیں اور کم از کم ایک گردان کو 50 دفعہ دہرائیں اور پھر ہر روز کچھ نہ کچھ مرتبہ معین کر لیں اور اس کو دہراتے چلے جائیں تاکہ وہ گردانیں بھولے نہیں. تو میں نے بتایا ہر ایک گردان کو آپ نے یاد کرنا ہے. جیسے میں نے اس سے پہلے ضربہ کی گردان پڑھی تھی، آپ ناصرہ کا بھی یاد کریں گے، عالمہ کی بھی یاد کریں گے، منع کی بھی یاد کریں گے، حاسبہ، شارفہ، اور ابھی میں نے جو گردان پڑھی اکرمہ. آپ کو اسی طرح صرفہ، زاربہ، تصرفہ، تزاربہ، اکتسبہ، انصرفہ، استخرجہ، احمرہ، احمارہ، اجلوزہ، احدودبہ. ان سب کی گردانیں یاد کرنی ہیں. ہر ایک کے 14 صیغے ہیں، وزن صرف ایک جیسا ہی ہے. اس طرح رباعی مجرد صحیح کی گردان دہراجہ، اس کو بھی میں کیے دیتا ہوں. آپ ذرا اس پر بھی توجہ کریں. تمام کے 14 صیغے ہیں تو دہراجہ پر توجہ کریں. دہراجہ دہراجہ دہراجو، دہراجت دہراجتا دہراجنا، دہراجتا دہراجتما دہراجتم، دہراجتے دہراجتما دہراجتن، دہراجتو دہراجنا. رباعی مزید فی صحیح کے 3 طرح سے فعل ماضی معلوم آتا ہے. تدہرجہ، احرنجمہ، اس کی بھی آپ کو گردان کرنی ہے. ایک شاعرہ، تو میں ایک شاعرہ کی بھی گردان کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو مزید واضح ہو جائے. ایک شاعرہ، ایک شاعرہ، ایک شاعرو، ایک شاعرت، ایک شاعرتا، ایک شاعررنا، ایک شاعررتا، ایک شاعررتما، ایک شاعررتم، ایک شاعررتے، ایک شاعررتما، ایک شاعررتن، ایک شاعررتو، ایک شاعررنا. آپ نے غور کیا کہ میں نے چند ایک گردانیں دہرا دی. آپ کو تمام کی تمام گردانیں یاد کرنی ہیں اور ایک وزن پر اور بھی بہت سے افعال آتے ہیں. تو اگر آپ کو فعل ماضی معلوم کہ یہ 22 وزن کی گردانیں یاد ہوں گی تو آپ سمجھ لیں کہ آپ نے صرف کا بہت بڑا حصہ یاد کر لیا ہے. اب ہم
فعل ماضی معلوم کی ضمائر پر بات کرتے ہیں۔ ضمائر ضمیر کی جمع ہے۔ فعل ماضی معلوم کے ساتھ جو ضمیریں ملی ہوئی ہوتی ہیں وہ فاعل ہونے کی بنا پر اور فعل کے ساتھ ملی ہوئی ہونے کی بنا پر مرفوع متصل ضمیریں کہلاتی ہیں۔ دو صیغوں میں مستتر یعنی چھپی ہوئی ضمیریں ہوتی ہیں اور باقی 12 صیغوں میں بارز یعنی ظاہر ضمیریں ہوتی ہیں۔ غائب کے 6 صیغوں میں فعل ماضی معلوم کا فاعل ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے، جیسے ضربا اس نے مارا، اس میں فاعل ضمیر مستتر ہے۔ ضربا زید زید نے مارا، اس میں فاعل اس میں ظاہر ہے اور وہ زید ہے۔ مخاطب کے 6 صیغوں اور متکلم کے 2 صیغوں میں اس میں ظاہر فاعل نہیں ہوتا بلکہ فاعل ضمیریں ہی ہوتی ہیں۔ اس کی تفصیل جاننے کے لیے اس ٹیبل پر توجہ کریں۔ فعل ماضی معلوم کی ضمائر، پہلا ہے ہمارا صیغہ ضربا، اس میں ہوا ضمیر مستتر ہے، چھپی ہوئی ضمیر ہے، اس ایک مرد نے مارا۔ یہ جو ہوا ضمیر مستتر ہے یہ فاعل ہے۔ اور ضربا یہ کون سا صیغہ ہے؟ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے۔ ضربا اس میں الف ضمیر بارز ہے یعنی ظاہر ضمیر ہے جو اس کا فاعل ہے، ان 2 مردوں نے مارا۔ یہ صیغہ ہے تثنیہ مذکر غائب کا۔ ضربو اس میں واو ضمیر بارز ہے جو اس کا فاعل ہے، ان سب مردوں نے مارا، اور یہ صیغہ ہے جمع مذکر غائب کا۔ ضربت اس میں ہیا ضمیر مستتر ہے یعنی چھپی ہوئی ضمیر ہے جو اس کا فاعل ہے، اس ایک عورت نے مارا، اور یہ صیغہ ہے واحد مؤنث غائب کا۔ ضربتا اس میں الف ضمیر بارز ہے جو اس کا فاعل ہے، ان 2 عورتوں نے مارا، اور یہ صیغہ ہے تثنیہ مؤنث غائب کا۔ ضربنا اس میں نون ضمیر بارز ہے جو اس کا فاعل ہے، ان سب عورتوں نے مارا، اور یہ صیغہ ہے جمع مؤنث غائب کا۔ ضربتا اس میں تا ضمیر بارز ہے جو اس کا فاعل ہے، تو ایک مرد نے مارا، یہ صیغہ ہے واحد مذکر حاضر کا۔ اسے واحد مذکر مخاطب بھی کہہ سکتے ہیں۔ ضربتما اس میں تما جو ہے یہ ضمیر بارز ہے جو اس کا فاعل ہے، تم 2 مردوں نے مارا، یہ صیغہ ہے تثنیہ مذکر حاضر کا۔ ضربتم اس میں تم ضمیر بارز ہے جو اس کا فاعل ہے، تم سب مردوں نے مارا، اور یہ صیغہ ہے جمع مذکر حاضر کا۔ ضربتے اس میں تے ضمیر بارز ہے جو اس کا فاعل ہے، تو ایک عورت نے مارا اس کا ترجمہ ہے، اور یہ صیغہ ہے واحد مؤنث حاضر کا۔ ضربتما یہ ضمیر تما اس میں بارز ہے جو اس کا فاعل ہے، تم 2 عورتوں نے مارا، اور یہ صیغہ ہے تثنیہ مؤنث حاضر کا۔ ضربتنا اس میں تنا ضمیر بارز ہے جو اس کا فاعل ہے، تم سب عورتوں نے مارا، اور یہ صیغہ ہے جمع مؤنث حاضر کا۔ ضربتو اس میں تو ضمیر بارز ہے جو اس کا فاعل ہے، میں ایک مرد یا ایک عورت نے مارا، اور یہ صیغہ ہے واحد متکلم مذکر اور مؤنث کا۔ ضربنا اس میں نا ضمیر بارز ہے جو اس کا فاعل ہے، ہم 2 مردوں یا 2 عورتوں یا سب مردوں یا سب عورتوں نے مارا، اور یہ صیغہ ہے تثنیہ و جمع متکلم کا،
اور یہ مذکر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور مؤنث کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. ایک اور بات جو عربی پڑھنے میں آپ کو بہت جگہ اس کی ضرورت پڑے گی، حمزہ وصلی اور حمزہ قطعی میں فرق. حمزہ وصلی اور حمزہ قطعی دونوں زائد ہوتے ہیں اور ابتدائی کلام میں حرف ساکن کا تلفظ کرنے کے لیے لگائے جاتے ہیں. فرق صرف اس قدر ہے، حمزہ قطعی باب افعال کے مصدر، ماضی اور امر کا حمزہ قطعی ہے. یہ حمزہ قطعی ہوتا کیا ہے؟ یہ کلام کی ابتدا اور درمیان میں لکھا بھی جاتا ہے اور پڑھا بھی جاتا ہے. یعنی حمزہ قطعی ایسا حمزہ جو کلام کی ابتدا میں اور درمیان میں لکھا بھی جاتا ہے اور پڑھا بھی جاتا ہے، حمزہ قطعی کہلاتا ہے. جیسے اکرما، اس میں قوف سے پہلے جو حمزہ ہے یہ حمزہ قطعی ہے، یہ فعل ماضی ہے. اکرام یہ مصدر ہے، اکرم یہ فعل امر ہے. تو یاد رکھیں یہ حمزہ جو ہے یہاں لکھا بھی جا رہا ہے اور پڑھا بھی جا رہا ہے. وَأَكْرَمَ تو یہ حمزہ کلام کے درمیان میں آیا ہے چونکہ اس سے پہلے واو آ گیا ہے، تو یہاں یہ لکھا بھی گیا ہے اور پڑھا بھی جا رہا ہے. وَإِكْرَامٌ وَأَكْرِمْ سورہ شعراء کی ایک آیت ہے، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ اور اے رسول تم اپنے قریبی رشتہ داروں کو عذاب خدا سے ڈراؤ. تو آپ نے غور کیا انذر یہ باب افعال سے ہے، اس کا حمزہ قطعی ہے، یہاں یہ پڑھا جا رہا ہے. حمزہ وصلی کیا ہوتا ہے؟ باب افتعال، باب انفعال، باب استفعال، باب افعیلال، باب افعیلال، باب افعوال، باب افعیال، باب افعلال، باب افعلال وغیرہ میں استعمال ہونے والا حمزہ وصلی ہے جو ابتدائی کلام میں لکھنے اور پڑھنے میں آتا ہے مگر درمیانے کلام میں لکھا جاتا ہے، پڑھا نہیں جاتا. جیسے اجتنبا، آپ نے غور کیا یہ حمزہ شروع میں آیا ہے، پڑھا بھی گیا لکھا بھی گیا. واجتنبا حمزہ سے پہلے واو آ گیا، یہاں حمزہ موجود تو ہے لیکن یہ چونکہ کلام کے درمیان میں آیا ہے لہذا تلفظ سے گر گیا. اپنے فعل ماضی معلوم کو اچھی طرح سمجھ لیا ہوگا، یاد کر لیا ہوگا. آئیے ہم اپنی خود آزمائی کرتے ہیں. خود آزمائی میں پہلا ہے مندرجہ ذیل ثلاثی مجرد صحیح اور ثلاثی مزید فی صحیح ابواب کے سیغے، باب اور معنی بتائیں. ضربنا، یہ جو ضربنا ہے یہ آپ نے بتانا ہے کہ یہ ثلاثی مجرد صحیح ہے یا ثلاثی مزید فی صحیح میں سے ہے. یہ سیغہ کون سا ہے، یہ باب کون سا ہے اور اس کا معنی کیا ہے. تو یہ ہم 22 آپ کو دے رہے ہیں فعل ماضی معلوم، یہ آپ کو ہر ایک کا الگ الگ لکھنا ہے. بڑا سمپل سے اس کو یاد کرنے کا طریقہ ہے کہ جیسے ضربنا ہے تو اس کو آپ گردان کریں گے. ٹوٹل جیسے آپ کو پتا ہے 14 سیغے ہیں، گردان کریں گے اور جہاں پر یہ سیغہ آئے گا وہاں آپ رک جائیں گے. تو میں ان تمام کو پڑھتا ہوں. ضربنا، اس ٹیبل پر توجہ کیجیے گا. نصرتن، علمو، منعت، حاسبتا، شرفنا، اکرمتا، صرفتما، زاربتم، تصرفت، تزاربتما، اکتسبتن، انصرفتو، استخرجنا، احمارا، احمررنا، اجلوزتا، احدودت،
दहरजतुमा, तदहरजतुम, इहरंजमू, इकशअर। तो आपने गौर किया ये 22 है फेल माजी मालूम। तो अब मैं 3 के बारे में यहां आपको बता देता हूं, उसी तरह आपने इन 22 के 22 यानी जो 3 के अलावा बाकी रह जाएंगे उनको आपने हल करना है। तो मैं पहले के बारे में बात करता हूं। पहला है ज़रबना। तो ये सुलासी मुजर्रद सही में से है। सीगा है तस्निया व जमा मुतकल्लिम का, और ये बाब है फ़अला यफ़इलु, और इसका माना है हमने मारा। इसी तरह आगे आप गौर करें, नसरतुन्ना, ये भी सुलासी मुजर्रद सही में से है। सीगा है जमा मुन्नस हाजिर का, बाब फ़अला यफ़उलु, और माना है तुम सब औरतों ने मदद की। नंबर 14 पे जरा तवज्जो कीजिए। इस्तखरजना, ये सुलासी मजीद फी सही में से है। सीगा है जमा मुन्नस गायब का, बाब है इस्तिफआल, माना है उन सब औरतों ने निकाला। इसी तरह खुद अजमाई में जो दूसरा हमारा नंबर आता है वो ये है कि दर्जा झैल फिकरात का अरबी में तर्जमा करें। उन सब मर्दों ने मारा, तो क्या इसकी अरबी बनेगी? सिर्फ मैं 2 की बताऊंगा। ज़राबू, मैंने मदद की, क्या अरबी बनेगी? नसर। तो उसके बाद मैं ये जुमले पढ़ता जाता हूं, आपने इनकी अरबी बनाना है। उस एक औरत ने मना किया, हम 2 औरतों ने जाना, हम दोनों ने गुमान किया, वो बुजुर्ग हुए, उन 2 औरतों ने इज्जत की, उस एक मर्द ने फेरा, तुम सब औरतों ने तसर्रुफ किया, तू एक मर्द ने दूसरे को मारा, हमने कमाया, तुम सब मर्दों ने दूसरों को बहुत मारा, हम दोनों ने इस्तेंबात किया, तुम 2 औरतें लौटी, वो सुर्ख हुई, तू बहुत सुर्ख हुआ, वो दोनों तेज गए, वो एक औरत कुबड़ी हुई, तुम सब मर्दों ने लुढ़काया, तुम सब औरतों ने लुढ़काया और पलटा, वो एक औरत इकट्ठी हुई, मेरे रोंगटे खड़े हुए। इनकी आपको अरबी बनाना है। खुद अस्माई का तीसरा नंबर जो हमारे पास है वो है दर्जा झैल कुरानी आयात में से फेल माजी मारूफ सुलासी मुजर्रद सही और सुलासी मजीद फी सही अलहदा लिखें, नीज उनका बाब, सीगा और माना की भी वजाहत करें। ये सूरह तौबा की आयत है। लक़द नसरकुमुल्लाहु फी मवातिन कसीरतिन, अल्लाह ने बहुत से मकामात पर तुम्हारी गैबी मदद की है। तो इसमें आप गौर करें, फेल माजी मारूफ का कौन सा लफ्ज इस्तेमाल हुआ है? इसमें है नासरा। तो मैं इसकी वजाहत कर देता हूं, बाकी आयात की आपने खुद वजाहत करनी है, सिर्फ मैं आपको फेल माजी मारूफ बताऊंगा। इसमें नासरा सुलासी मुजर्रद सही है, ये सीगा है वाहिद मुजक्कर गायब का, ये बाब बन रहा है फ़अला यफ़उलु, माना है उसने मदद की। दूसरी आयत है आलिमल्लाहु अन्नकुम कुंतुम तख्तानून अनफुसकुम, ये सूरह बकरा की आयत है। अल्लाह को मालूम है कि तुम अपने हक में खयानत करते थे। इसमें आलिमा
फेल माजी मालूम है। तीसरी आयत है इन्ना ला नोजियो अजरा मन अहसना अमलन, सूरह काफ की है ये आयत। इसमें अहसना फेल माजी मालूम है, यकीनन हम नहीं जाया करेंगे अजर उसका जिसने अच्छा अमल किया। इसमें अहसना फेल माजी मालूम है, बाकी तफसीलात आपको खुद लिखना है। चौथी आयत है वकअय्यिन मिन नबिय्यिन कातल मआहु रिब्बियून कसीरुन, ये सूरह आले इमरान की है। और कितने ही नबी गुजरे हैं कि रब वालों की कसीर तादाद ने उनकी मायत में कताल किया। इसमें कातला फेल माजी मालूम है, इसकी तफसीलात आपको लिखनी है। वसद्दकल मुरसलीना, ये सूरह साफात की आयत है। और उसने रसूलों की तस्दीक की, इसमें सद्दका फेल माजी मालूम है, इसकी तफसीलात आपको देना है। छठी आयत है फखरजा अला कौमिही फी ज़ीनतिही, सूरह कसस, तो वो निकला अपनी कौम के सामने अपनी आराइश और ठाठ बाट के साथ। ये कारून के बारे में है। इसमें खरजा फेल माजी मालूम है, इसकी तफसीलात आपको देना है। सातवीं आयत है वह अनसला मिनस समाए मान फअखरज बिही मिनस समरात रिज़्क़न लकुम, सूरह बकरा है। और उसने उतारा आसमान से पानी, फिर उसने निकाला उसके जरिए फलों से तुम्हारे लिए रिस्क। इसमें अनसला फेल माजी मालूम है और अखराजा फेल माजी मालूम है, इनकी तफसीलात आपको लिखना है। वसर्रफनल आयात लअल्लहुम यरजिऊन, सूरह अहकाफ, ये 8वीं आयत है हमारी। इसमें सर्रफना फेल माजी मालूम है, इसकी तफसीलात आपको देना है। और 9 नंबर आयत है लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम मक्तसबा मिनल इस्म, सूरह नूर की आयत है। उनमें से हर शख्स के लिए इतना वबाल है जितना उसने गुनाह कमाया। तो इसमें इक्तसबा है। अच्छा, इसमें एक और चीज की भी आपको वजाहत करना है कि इक्तसबा काफ से पहले जो हमजा है इसका तलफ्फुज क्यों नहीं हुआ। ये क्या ये हमजा कतई है या हमजा वसली है, इसकी भी आपको वजाहत करना है। 10 नंबर आयत है वलमनिन तसरा बाद जुल्मिही फउलाइका मा अलैहिम मिन सबील, सूरह शूरा, और जरूर वो शख्स के इंतकाम ले ले अपने ऊपर जुल्म होने के बाद, तो यही लोग हैं कि नहीं है उन पर कोई इल्जाम। तो इसमें इन तासारा फिल माजी मालूम है। इसके भी हमजा के बारे में आपको वजाहत करना है कि इसका तलफ्फुज ये लिखा तो गया है लेकिन इसे पढ़ा क्यों नहीं गया, ये कौन सा हमजा है। नंबर 11 आयत है फकदिस तमसका बिल उर्वतिल वुस्का, ये सूरह बकरा की आयत है। बस यकीनन उसने तो थाम लिया मजबूत कड़े को, मजबूत रस्सी को। इसमें फेल माजी मालूम है इस तमसका, इसकी तफसीलात आपको देना है और हमजा की भी वजाहत करना है। 12 नंबर आयत है फकज़्ज़बूहु फअकरूहा फदमदम अलैहिम रब्बुहुम बिज़ंबिहिम फसव्वाहा, सूरह शम्स, मगर उन्होंने उसको जुटलाया और उस ऊंटनी के पांव काट दिए तो उनके रब ने उनके गुनाह के सबब उन पर अजाब नाजल किया तो उन सब को हलाक करके बराबर कर दिया। इसमें आपने गौर किया कज़्ज़बू फेल माजी मालूम है, अकरू फेल माजी मालूम है, दमदमा फेल माजी मालूम है, इनकी आपको तफसीलात देना है। खुद अस्माई में हमारा चौथा नंबर जो है ये अहादीस के मुतालिक है। दर्जा झेल अहादीस में से फेल माजी मालूम सुलासी मुजर्रर सही और सुलासी मजीद फी सही अलहदा लिखने हैं।
نیز ان کا سیغہ باب اور معنی کی بھی وضاحت کرنا ہے۔ یہ حدیث قصہ میں سے ہم نے الفاظ لیے ہیں۔ فَأَقْبَلَ الْحَسَنُ نَحْوَ الْكِسَاءِ، اس میں اقبلہ فعل ماضی معلوم ہے، اس کی آپ کو وضاحت کرنا ہے کیا یہ ثلاثی مجرد صحیح ہے، ثلاثی مزید فی صحیح ہے، یہ سیغہ کون سا ہے، باب کون سا ہے، اور اس کا معنی کیا ہے۔ دوسری حدیث ہے فَدَخَلَ مَعَهُمَا تَحْتَ الْكِسَاءِ، پس ان دونوں کے ساتھ چادر میں وہ داخل ہوا۔ اس میں داخلہ فعل ماضی معلوم ہے، اس کی تفصیلات آپ کو لکھنا ہے۔ اور تیسرا نمبر ہے ہمارا فَلَمَّا اكْتَمَلْنَا جَمِيعًا تَحْتَ الْكِسَاءِ، اس میں اکتملنا فعل ماضی معلوم ہے، پس جب ہم سب چادر میں جمع ہو گئے۔ اکتملنا کی آپ کو تفصیل دینا ہے اور حمزہ کی بھی آپ کو وضاحت کرنا ہے۔ چوتھا نمبر ہے انا حرب لمن حاربہم وسلم لمن سالمہم، یہ بھی حدیث قصہ میں سے ہے۔ میں اس سے لڑوں گا جو ان سے جنگ کرے، پیغمبر فرما رہے ہیں میں اس شخص سے لڑوں گا جو میرے اہل بیت سے جنگ کرے، اور میری اس سے صلح ہے جو میرے اہل بیت سے صلح رکھے۔ اس میں حاربہ فعل ماضی معلوم ہے، سالمہ فعل ماضی معلوم ہے، ان کی آپ کو وضاحت کرنا ہے۔ پانچواں نمبر ہے وَنَزَلَتْ عَلَيْهِمُ الرَّحْمَةُ، اور ان پر رحمت نازل ہوئی۔ اس میں نازلت فعل ماضی معلوم ہے، وَاسْتَغْفَرَتْ لَهُمْ إِلَىٰ أَن يَتَفَرَّقُوا، حدیث قصہ کے ہیں، اور وہ ان کے لیے بخشش کی دعا کریں گے جب تک وہ لوگ محفل سے رخصت نہ ہوں گے۔ تو اس میں استغفرت فعل ماضی معلوم ہے، اس کی آپ کو وضاحت دینا ہے۔ ساتواں نمبر ہے ہمارا یا سیدنا و مولانا ان توجہنا واستشفانا وتوسلنا بک الی اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا، اے ہمارے سردار اور مولا، ہم آپ کی طرف متوجہ، آپ کی شفاعت کے طلبگار، اور آپ کو اللہ کے حضور وسیلہ بناتے ہیں اور اپنی حاجتیں آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ یہ دعائے توسل کے الفاظ ہیں۔ اس میں فعل ماضی معلوم جو ہے استشفانا، قدمنا، ان کی آپ کو وضاحت کرنا ہے۔ نمبر 8 ہے وَبِقُوَّةِ كَلَّتِي قَهَرْتَ بِهَا كُلَّ شَيْءٍ وَخَضَعَ لَهَا كُلُّ شَيْءٍ، اس میں قہرت فعل ماضی معلوم ہے، خضع فعل ماضی معلوم ہے، دعائے کمیل کے یہ الفاظ ہیں۔ ان کا معنی یہ بنتا ہے تیری قوت کا واسطہ دے کر جس سے تو نے ہر چیز کو زیر نگی کیا ہے اور جس کے سامنے ہر چیز سر جھکائے ہوئے ہے۔ وَخَالَفْتُ بَعْضَ أَوَامِرِكَ، یہ بھی دعائے کمیل کے الفاظ ہیں، اور میں نے مخالفت کی تیرے بعض احکام کی۔ خالف تو فعل ماضی معلوم ہے۔ 10واں نمبر ہے وَفَرَّقْتَ بَيْنِي وَبَيْنَ أَحِبَّائِكَ وَأَوْلِيَائِكَ، دعائے کمیل کے الفاظ ہیں یہ بھی، اور تو نے جدا کر دیا مجھے اپنے محبوب بندوں اور اپنی اولیاء سے۔ فرقتا فعل ماضی معلوم ہے، اس کی آپ کو تفصیلات دینا ہے۔ 11 نمبر ہے وَأَلْزَمَنِي حُکْمُكَ وَبَلَاؤُكَ، یہ دعائے کمیل کے ہی الفاظ ہیں، اور آمادہ کیا مجھے تیرے حکم اور تیری آزمائش نے۔ اس میں الزمہ یہ فعل ماضی معلوم ہے، تو یاد رکھیں وَأَلْزَمَنِي، اس میں حمزہ کو پڑھا گیا ہے، تو آپ کو یہ بھی وضاحت کرنا ہے یہ کون سا حمزہ ہے۔ 12 نمبر ہے ہمارے پاس وَتَقَدَهُ ضَمِيرِي مِنْ حُبِّكَ، دعائے کمیل کے الفاظ ہیں، اور میرا ضمیر تیری محبت کا حلقہ پگوش بن چکا ہے۔
इसमें ए ताकादा फेल माजी मारूफ है। 13 नंबर है अल्लज़ीनस तखलस्तहुम ले नफ्सिका व दीनिक। दुआ नुतबा के ये अल्फाज हैं, वो औलिया जिनको तूने अपने लिए और अपने दीन के लिए चुन लिया। इसमें इस तखलस्ता फेल माजी मालूम है, इसकी तफसीलात आपको देना है। 14 नंबर है फ़क़बिलतहुम व कर्रतहुम व क़द्दमत लहुमुज़ ज़िक्रल अलिया। दुआ नुतबा के ये भी अल्फाज हैं, तूने उन्हें अपनी दरगाह में कबूल किया और उनको मुकर्रब बनाया और तूने उनके आला जिक्र को बुलंद फरमा दिया। इसमें कबिलता फेल माजी मालूम है, कर्रबता फेल माजी मालूम है, कद्दमता फेल माजी मालूम है। इनकी तफसीलात आपको लिखना है। 15 नंबर है व अहबत्ता अलैहिम मलाइकतका व कर्रमतहुम बिवह्यिका व रफअतहुम बिइल्मिका। ये भी दुआ नुतबा के अल्फाज हैं, और तूने उन पर अपने फरिश्ते नाज़िल किए, उनको अपनी वही से मुकर्रम किया और उनको अपने आलूम दिए। इसमें अहबत्ता, कर्रमता, रफअता ये फेल माजी मालूम है। नंबर 16 है वजअलतहुमुल ज़रियता इलैका वल वसीलता इला रिज़वानिक, और करार दिया उनको वो ज़रिया जो तुझ तक पहुंचाए और वो वसीला जो तेरी खुशनुदी तक ले जाए। ये भी दुआ नुतबा के अल्फाज हैं। इसमें जअलता फेल माजी मालूम है। याद रखें, हमारा तरीका ये होगा, जिस तरह हमने कुरान मजीद के आयात आपके सामने दिए हैं, हमने अहादीस आपके सामने दी हैं। आज अगर हम फेल माजी मालूम की बात कर रहे हैं, फिर हम मजहूल की बात करेंगे, हम मुजारे की बात करेंगे, हम नहीं की बात करेंगे, फिर जो इसमें अस्मा इस्तेमाल हुए हैं उन सब की आपको पहचान करवाएंगे। एक वक्त आएगा कि आयत या हदीस के हर लफ्ज की तफसीलात आप जानते होंगे। इंशाअल्लाह वो वक्त बहुत जल्द आएगा। अब हम इजाजत चाहेंगे इस दुआ के साथ कि रब्बुल इज्जत सदक़े चहारदा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हम जिए तो अली अली करते, मरे तो हुसैन हुसैन करते। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अलियुन वलियुल्लाह, अलियुन वलियुल्लाह, अलियुन वलियुल्लाह।